बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नेशनल टॉक और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलकानी। नासरीन, पंजाब के निगरान सेटअप के बाद इमरान खान खासे परेशान हैं क्योंकि सैयद मोहसिन नकवी को बतौर निगरान वज़ीर आला पंजाब तैनात कर दिया गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह तैनाती मुस्तरद कर दी है। इमरान खान के मुताबिक मोहसिन नकवी जानिबदार हैं और रजीम चेंज ऑपरेशन में उनका एक मरकजी किरदार है, उनका एक बहुत बड़ा किरदार है और इस मामले के बाद पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन को भी जानिबदार करार दे दिया है। इमरान खान के मोहसिन नकवी पर इल्जामात भी लगाए गए हैं। इसके अलावा दूसरा ये कि हम बात करेंगे इस्तीफों के मामले पर, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बड़ा यू टर्न सामने आया था, लेकिन जो है वो स्पीकर ने उसको खत्म कर दिया। तहरीक इंसाफ ने अपने इस्तीफे वापस लेने के लिए मंजूर ना करने की एप्लीकेशन दी थी, दरखास्त दी थी, लेकिन स्पीकर ने उसे मुस्तरद कर दिया और स्पीकर ने ये इस्तीफे 4 मराहिल में मंजूर किए हैं। यानी कि पहले 11 अराकीन के मंजूर किए गए, उसके बाद 2-2 मरतबा 35-35 अराकीन के इस्तीफे मंजूर किए गए और उसके बाद तहरीक इंसाफ ने दरखास्त दी थी कि मज़ीद इस्तीफे मंजूर ना किए जाएं, अगर किए गए तो ये आइन और कानून के खिलाफ होंगे। लेकिन इस पर स्पीकर ने अपनी एक नई चाल चली, यानी कि पाकिस्तान की मईशत को साइड पे रख के हम चालू की बात कर रहे हैं। सियासी तौर पर भले इस्तेहकाम हो ना हो, लेकिन मुआशी तौर पर इस्तेहकाम नजर नहीं आता है। उसके बाद स्पीकर ने तहरीक इंसाफ के मजीद 43 इस्तीफे मंजूर कर लिए और तहरीक इंसाफ की जो है वो दरखास्त को उन्होंने मुस्तरद कर दिया और उन्होंने ये कहा कि आपकी दरखास्त उसूल और ज़वाबित के मुताबिक नहीं थी, सो हमने मुस्तरद कर दी और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो तमाम अराकीन के इस्तीफे मंजूर किए जा चुके हैं। यानी कि कुल मिला के पीटीआई के अब तक 124 अराकीन के इस्तीफे मंजूर हो चुके हैं, सिवाय उन अराकीन के जो मुनहरिफ हो गए थे, उनके इस्तीफे ताहाल मंजूर नहीं किए गए हैं। तो इस सब पर बात करते हैं और अब तहरीक इंसाफ के पास क्या क्या ऑप्शन बचे हैं, क्योंकि केटी की असेंबली भी तहलील हो चुकी, पंजाब असेंबली डिसॉल्व हो चुकी, इस्तीफे भी मंजूर हो चुके जो कि तहरीक इंसाफ की ख्वाहिश थी। अब उसके बाद क्या होगा, इन सब पर बात करते हैं। बात करने के लिए आज मेरे स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शफकत अली सर, आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, और नून लीग से मौजूद है सज्जाद सिपरा साहब, सर आपका भी बहुत शुक्रिया। शफकत साहब, सर आप बताइएगा, इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ मोहसिन नकवी से नाराज क्यों है? देखें, बात यह है कि जो मोहसिन नकवी है, एक तो ये नेबज़दा है और दूसरी बात ये कि इन्होंने ये रजीम चेंज के ऑपरेशन के अंदर इसके बहुत सारे मामलात हैं और ये बंदा एक तरफ़ा है, ये हमें मंजूर नहीं है। जब हमारी हुकूमत, जब जो भी बंदा निगरान होता है वो दोनों पार्टियों को मंजूर होना चाहिए, फिर वो निगरान बनता है सेटअप। ऐसा नहीं है कि भी एक हमें मंजूर नहीं है, हमारी सूबे में हुकूमत थी, हमने इस्तीफ़ा दिया, हुकूमत ख़त्म हुई, तो अब ये जो मोहसिन नकवी है ये नेबज़दा है, नेब के साथ इसके पहले बारगेनिंग हुई है, इसके पास केसेस हैं, तो ऐसे किसी सूरत में हम इसको नहीं कबूल करेंगे और हम इस एहतजाज भी करेंगे और कोर्ट में भी जा रहे हैं हम। लेकिन सर, जब पॉलिटिशियन सियासतदान इस चीज को नहीं करेंगे कि आपस में इत्तेफाक राय से कोई नाम नहीं निकालेंगे, तो हाउ इट इज पॉसिबल कि इलेक्शन कमीशन ने तो कोई हल निकालना था फिर इस पर? देखें, बात यह है, इलेक्शन कमीशन ने हल निकाला, हमने भी नाम दिए थे इलेक्शन कमीशन को, इलेक्शन कमीशन ने इसका हल नहीं निकाला है। राजा सिकंदर जो है इलेक्शन कमीशन, वो शुरू से ही हमारे साथ ज्यादती कर रहा है और वो एक तरफा है, जानिबदार है, हमें मंजूर नहीं है। तो आपने की थी, आपकी हुकूमत तहरीक इंसाफ ने की थी उनकी तैनाती से। देखिए, हम फरिश्ते कहाँ से लेके आए हैं, यही सिस्टम है, इसी सिस्टम को ठीक करने की इमरान खान ने कोशिश की है। अब कोई नेशनल विल होती है, कोई इंसानी कोई चीज़ होती है कि पाकिस्तान की जो सिस्टम है इसको चलाने के लिए इमरान खान ने हर हद तक कोशिश की है और अभी भी वो कर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है इमरान खान। अब अंदर से क्या खिचड़ी पक रही है वो आप सबके सामने है। एक एक किरदार को खान साहब ने नंगा कर दिया है, हर चीज़ सामने आपके आ रही है। अब जिस मर्जी महकमे को देख लें, पहले हम बचपन में कहते थे कि ठीक है जी, जो काम कर रही है फलानी गैबी ताकतें, वो गैबी ताकतें अब सामने ले आए खान ने सबको नंगा कर दिया, आपके सामने जो कुछ हो रहा है। सिपरा साहब, आप क्या कहेंगे सर, तैनाती क्या मेरिट पर हुई है? क्योंकि अगर नाम आपके मुताबिक होता तो है, बल्कि आपको ठीक है, अगर आपके अगेंस्ट होता तो फिर आप ये कहते कि जी गलत नाम है, इलेक्शन कमीशन ने जो है वो जानबदारी का मुजाहरा किया है, क्या कहेंगे सर? सबसे पहली जो बात है कि जंगल के कानून से इंसान ने इर्तका किया और ताकत की बजाय कवानीन का राज हुआ।
اب قانون جو آئین موجود ہے پاکستان میں 1973 کا رائج الوقت، اس میں موجود ہے وہ دفعات غالباً 224 ہے آرٹیکل. اس میں پہلا جو کام تھا وہ اختیارات دیے گئے تھے لیڈر آف اپوزیشن اور سی ایم صاحب کے پاس، جو لاسٹ ڈیزالوڈ اسمبلی ہے ان کے. تو اب یہ دونوں معاملات وہاں تک جو ہے وہ دونوں کے بٹوین فائنل نہیں ہو سکے. اب آئین نے رستہ دیا تھا، نیکسٹ پروسیجر واز پارلیمانی کمیٹی. اب پارلیمانی کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی گئی، اس میں جو ہے وہ اپوزیشن اور ایکس جو گورنمنٹ تھی سی ایم صاحب کی طرف سے وہ نام دیے گئے، اس میں بھی کسی نام پر اتفاق نہیں ہو سکا. اب اس کے بعد آئین نے ایک آئینی رستہ دیا کہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار چلا گیا. اب الیکشن کمیشن نے اس پاور کو جو ہے وہ پروسیس کرتے ہوئے ایک نام کو فائنل کر دیا. اب بہت سمپل سی بات ہے کہ اگر یہ غلطی ہوئی ہے، آج اگر سی ایم کاف لیگ کا نہیں ہے، آج اگر سی ایم پرویز الہی نہیں بلکہ محسن نقوی صاحب ہے، تو یہ جو کچھ ہوا ہے خان صاحب کی غلطی سے ہوا ہے. لیکن سر وہ کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی نے طریق انصاف کہتی ہے کہ پلی بارگین کی ہے، آپ نے حاجیمہ کا بھی نام دیا ہے سر، وہ بھی وہ کہتے ہیں نون لیگ کے کیبنٹ کا حصہ ہے. ویری سمپل تھنگ از دس کہ کیا آئین جو ہے اس میں کوئی قدغن ایسی موجود ہے؟ اگر اس میں قدغن موجود ہے تو کورٹس آر اویلیبل، سپریم کورٹ جائیں، موسٹ ویلکم. ابھی جو بات ہے آپ اگر محسن نقوی صاحب کی وہ بات کریں گے، وہ میڈیا کے ایک دھڑے سے تعلق رکھتے ہیں، وہ کئی چینلز کے آنر ہیں، اور وہ جو ہے بالکل سر اسی بات میں ایک صحافی ہیں، کیا صحافی کی تعیناتی صحیح ہے؟ سمجھتے ہیں آپ کہ وہ جانبدار ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، جو بھی میں اس طرف آنا چاہ رہا تھا کہ ایک صحافی ہے تو اس کو بینگ پروفیشنل لائبلٹی اس کی ہے، اس نے ہر لیڈرشپ سے ملنا ہے، اس کے انٹرویوز بھی کرنے ہیں، اس نے تقریبات میں بھی جانا ہے. ایسا کون سا بندہ لایا جائے جو دنیا سے قطع تعلق ہو، اور ایسی بات کہیں آئین میں نہیں لکھی گئی کہ فلاں بندے کو جو ملے گا. اب پی ٹی آئی جو ہے اس کا مورلی کوئی سٹرکچر نہیں ہے، وہ ایک اپنی ضد پر قائم ہے کہ جناب جو ہم کہیں گے وہ ٹھیک ہے، جو ہم سے مطلب نالا ہوگا جو. لیکن سر متنازع نام تھا، کیا متنازع نام نہیں تھا؟ ایسا کوئی نہیں ہے کہیں کسی سے بارگین کی ہوئی ہے سر انہوں نے. دیکھیں بات یہ ساری چیزیں اور میرٹس ہیں. میں نے پھر عرض کرتا چلوں گا کہ بات یہ ہے کہ اگر تو آئینی طور پر کوئی رکاوٹ ہے تو سپریم کورٹ موجود ہے، آئینی طور پر ایسی کوئی قدغن نہیں ہے، اور اگر ہے تو یہ جا سکتے ہیں. سر وہ تو پریزیڈنٹ صاحب یہ اعلان کر چکے ہیں کہ ہم کورٹ میں جائیں گے، لیکن سر عمران خان اور تحریک انصاف کی بات کر رہی ہے کہ محسن نقوی زرداری کے فرنٹ مین ہیں، قریبی دوست ہیں، نون لیگ سے قریبی روابط ہیں، اور ان کا یہ بھی الزام ہے کہ رجیم چینج آپریشن میں ان کا ایک نمایاں کردار رہا ہے. تو سر اگر ایسا ہے، اگر یہ سب کچھ ہے، تو کیا ان کی موجودگی میں شفاف انتخابات ممکن ہیں؟ بالکل ممکن ہے. جو شفاف انتخابات کی ذمہ داری ہے وہ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ رسپانسیبل ہے، اس نے انتخابات ہیلڈ کرنے ہیں. یہ تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے ایٹ دیٹ ٹائم. یہ 60 ڈیز جتنے بھی دن 90 ڈیز کے لیے انہوں نے کیا کرنا ہے، انہوں نے وہ معاملات جو حکومتی معاملات ہیں مشینری کو فعال رکھنا ہے. اس میں ان کا کوئی رول نہیں ہے. الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنا پروسیس کرے گا، شفاف انتخابات اس کی ذمہ داری ہے، نہ کہ سی ایم کی. لیکن سر بیوروکریسی کا انتظار تو ہوتا ہے نا، اس بات کا انکار نہیں کر سکتے نا. بالکل ہوتا ہے. شاید تو آتے ہی چینج کرنا شروع کر دیا جی، پنجاب کو چینج کر دیا اور سارا وہ اپنا کام کر رہے ہیں. بہت سے عرض یہ ہے کہ اگر وہ ایک جو بساط بچھائی ہوئی تھی جو سابقہ رجیم نے، جو پہلے پرویز الہی صاحب تھے، انہوں نے اپنی طاقت کو استعمال کرنے کے لیے مؤثر انداز سے اپنے جو پروردہ افسران تھے اور منظور نظر لوگ تھے ان کو کی پوسٹوں پر تعینات کیا گیا تھا. وہ ضروری ہوتا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی اس چیز کو دیکھتا ہے کہ جو افسران ہیں وہ کسی کی طرف جانبدار نہ ہوں. اس لیے غیر جانبدار سٹرکچر لانا اور سٹرکچر کو چینج کرنا، اور وہ کوئی باہر سے نہیں لا رہے، وہ وہی افسران ہیں، صرف تقرری اور تبادلے کیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. شفقت صاحب کتنا اتفاق کریں گے آپ سپرا صاحب کی بات سے؟ دیکھیں، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ محسن نقوی جو ہے، جس طرح یہ نجم سیٹھی کو لے کے آئے تھے نگران، اس نے پنچر 35 لگائے تھے. یہ پنچروں کی سیاست کر رہے ہیں. یہ ہمیشہ امپائر ملا کے الیکشن میں جاتے ہیں. یہ ساری زندگی نون لیگ کا وتیرہ رہا ہے.
اور اب پھر یہ اسی طرح محسن نقوی نے آتے دیکھنا، اس نے آج کئی تبادلے کر دیے ہیں، تقریر ادھر ادھر کا چھانگا مانگا سیاست کر رہے ہیں. تو طریق انصاف تو چاہتی ہے ملک میں صاف اور شفاف الیکشن. ٹھیک ہے، آپ کو اگر محسن نقوی پھر آپ کیوں خوفزدہ ہیں؟ ٹھیک ہے، جو بھی تعینات ہو چکا، یہ تو آپ کا اپنا پروسیس تھا، کرنا چاہیے تھا، اتفاق نہیں ہو سکا یہ معاملہ گیا الیکشن کمیشن کے پاس، پھر اس سے پہلے اگر آپ کر لیتے تو بہتر تھا، لیکن نہیں ہو سکا. کیا سمجھتے ہیں کہ اب اگر آپ کی پاپولرٹی ہے تو آپ کو کیا ٹینشن اس چیز کی؟ دیکھیں ثاقب بھائی، اخلاقیات بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اب یہ جو کچھ بھی ہو گیا، ہم کورٹ میں بھی جائیں گے، ابھی کچھ بھی نہیں ہوا، سب کچھ ہو جائے گا، سب کچھ ریویو ہو سکتا ہے اگر کورٹ سپریم کورٹ، کیونکہ ایک نیب زدہ ہے، ایک بندہ جانبدار ہے، وہ نیب کا مطلوبہ رہا ہے، اس بندے پہ ہم کیسے اعتماد کر سکتے ہیں کہ وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے گا؟ یہ تو وہی نجم سیٹھی والی پنچروں والی بات ہوگی. یہ پنچر لگائیں گے، ان کو پتہ ہے یہ الیکشن سے ہر دفعہ بھاگ جاتے ہیں. یہ ان کے یہی حربہ ہے، کسی نہ کسی طریقے ہم میل ملا کے الیکشن خان صاحب کا راستہ روکنا ہے. خان صاحب کا راستہ روکنے کے لیے یہ ہر حد تک جائیں گے. یہ سب کچھ عوام دیکھ رہی ہے، اور پاکستان کی عوام عمران خان کو اپنی آخری امید سمجھتی ہے. یہ بات آپ نے پنجاب کے ضمنی الیکشن دیکھے. یہ ضرور کروں گا. آپ بات کرتے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی، تو سر انہوں نے محسن نقوی کی تعیناتی کی ہے، آپ طریقہ صاف سمجھتی جانبدارانہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا، کیا درست ہے؟ جانبدارانہ فیصلہ واقعی تھا ان کا؟ وہی تو ہم اسی لیے بات کر رہے ہیں کہ راجہ سکندر تو پہلے سے ہی زیادتی کر رہا ہے. راجہ سکندر ان کا پرانا بندہ ہے، کافی عرصے سے نون لیگ کے ساتھ چل رہا ہے. یہ سارے سسٹم ہے، جو سسٹم کے ساتھ ہم چل رہے ہیں، لیکن ہم سسٹم میں ساتھ ساتھ چل بھی رہے ہیں، اس کو سیٹ کرنے کی، سیدھے رستے پہ لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ ہے. یہ تو اب سب کو یہاں ہو گیا. پنجاب کی حکومت میں جب دوبارہ ضمنی الیکشن ہوئے، پاکستان کی عوام نے، پنجاب نے اور عمران خان نے 5-6-7 حلقوں سے الیکشن جیتا ہے، تو پاکستان کی عوام بخوبی سمجھ چکی ہے کہ یہ جتنے بھی اس وقت پی ڈی ایم کا ٹولہ ہے، اس سے پاکستان کی عوام نے جان چھڑانی ہر صورت میں. اب یہ کوئی نہ کوئی حربہ ڈھونڈتے ہیں کہ ہم الیکشن سے بھاگ جائیں، یا کوئی ایسا کام کر دیں، کوئی ایسا بندہ تعینات کر دیں جو ان کو الیکشن ون کرا دے. مگر ایسا اب نہیں ہوگا. اب یہ جو مرضی کر لیں، یہ عوام کا سمندر جو سیلاب ہے. ہاں ہم تیار ہیں، بالکل. ہم تو ہر وقت تیار ہیں. الیکشن تو یہ بھاگتے ہیں، ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں. لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ جو بھی حکومت آئے، نگران حکومت آئے، جو سیٹ اپ آئے، وہ کم از کم دونوں فریقین کو قابل قبول تو ہو. لیکن سر اب وہی بات کہ پنجاب اور کیٹی میں تو ویسے بھی انتخابات ہو رہے ہیں، بھلے 5 سال کے لیے ہوں یا ضمنی کے حوالے سے کریں، لیکن سر قومی اسمبلی کی جہاں پہ بات ہو رہی ہے وہاں پہ تو فی الحال تک تو کوئی الیکشن ہوتے نظر نہیں آتے. دیکھیں، جو قانون جو کہتا ہے کہ بھی ملک کی جب قومی اسمبلی کی اپوزیشن نے پوری نے استعفیٰ دے دیا، 2 صوبے میں گورنمنٹ نہیں، تو یہ جنرل الیکشن کی طرف بات جا رہی ہے. یہ تو حکومت کو وقت کو چاہیے کہ جنرل الیکشن کروائے. ڈر کس بات کا ہے؟ آپ کرائیں ضمنی الیکشن. بات کریں گے کہ انتخابات جو ہے وہ کیوں نہیں ہو رہے. ہم پہلے بریک کی طرف جائیں گے اور واپس آئیں گے، بات کریں گے کہ استعفوں کے معاملے پر جو طریقہ انصاف کا ایک یو ٹرن اسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ پہلے استعفے جمع کروائے اور اس کے بعد جو واپس لینے کی بات ہوئی، تو ان سب پر بات کریں گے. لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ چلیں گے. ویلکم بیک جی. آپ کو ایک بار خوش آمدید کہتے ہیں. بریک کے بعد ہم اپنی بات کو کنٹینیو کر رہے تھے. تو سوال سمرا صاحب یہ آپ سے ہے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے قومی اسمبلی کے استعفوں کے معاملے پر یو ٹرن کیوں لیا؟ وہ چاہتے تھے استعفے منظور ہوں، لیکن جب استعفوں کی منظوری کی باری آئی تو وہ لوگ پیچھے ہٹ گئے کہ جی ہم اپنے منظور مزید نہیں کروانے. جی میرا سمپل سا سٹانس یہ ہے کہ لیڈرشپ کی یہ کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ جو بات کرتے ہیں وہ دور رس نتائج کو دیکھ کر کرتے ہیں، اور لیڈرشپ اپنے معاملات میں، اپنے فیصلوں پر، اپنے ڈیسیژنز پر ویل ڈٹرمن ہوتی ہے اور شور ہوتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں. دیکھیں نیلسن منڈیلا نے ایک زندگی کا طویل حصہ قید و بند میں گزارا. ہمارے یہاں بھی لیڈرشپس نے بہت مارے کھائیں، بہت قید و بند چوکٹیں برداشت کی، لیکن ایک نظریے پر وہ کار بند رہے کہ یہ ایبسلیوٹ حل ہے اور یہ ہمارا نظریہ پیچھے نہیں ہٹیں گے.
اور جو ورکرز ہوتے ہیں وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ جو سوچ ہے وہ لیڈرشپ کی بالکل صحیح اینگل میں ہے. لیکن انفارچونیٹلی خان صاحب ایک ایسے لیڈر ہیں جو صبح جو فرماتے ہیں شام تک ان کو خود بھی پتہ نہیں ہوتا کہ وہ فیصلے پر قائم رہیں گے یا نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی یہ ایک بہت بڑی ناکامی ہے کہ وہ اپنے سٹانس سے خود ہی وڈرا ہو رہے ہیں, اور یہ ہر صورت میں پی ڈی ایم کی اور حکومت کی فتح یابی ہے کہ وہ پارلیمنٹ جس پر وہ لانتے بھیج رہے تھے, جسے وہ جیلی قرار دے رہے تھے, جس پر وہ بہت بری القابات کس رہے تھے, آج اسی پارلیمنٹ کے باہر وہ کھڑے ہیں اور آج وہ ریکویسٹیں کر رہے ہیں کہ نہیں ہمیں اسی اسمبلی میں واپس آنے دو. تو میں لیکن سر آپ سے بات کریں قیادت کی تو پھر آپ کے بھی تو ووٹ کو عزتوں کا بیانیہ تھا, وہ تو اب قائم ہی نہیں ہے نا. ابھی تک قائم ہے. دیکھیں ہر پارٹی میں جو ہے کچھ سافٹ کارنرز رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں. شہباز شریف صاحب لیڈرشپ کی ایک اپنی کوالٹی ہوتی ہے. شہباز شریف صاحب میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ ایک بہترین ایڈمنسٹریٹر ہیں, لیکن ریزسٹنس کی پالیٹکس کرنا ان کے شاید جو ہے وہ بس میں اس حد تک آگے جا سکتے ہیں. میاں صاحب کو لائیں پاکستان میں آئیں اور وہ کھیلے کھل کے بالکل آئیں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ نہیں آئیں گے تو ہم الیکشن جو ہے اس کا کنٹیسٹ نہیں کر سکتے. پی ایم ایل این جو پارٹی ہے, جو این لگا ہوا ہے, وہ مسلم لیگ نون ہے, وہ نواز شریف کے بغیر بالکل انکمپلیٹ ہے. شہباز شریف جو ہے وہ بالکل ہمارے رہنما ہیں, لیکن لیڈرشپ جو قیادت ہے, جو رستہ متعین کرنا ہے, وہ نواز شریف صاحب ہیں. اور میں بابانگ دہل کہوں گا کہ وہ بات, وہ قیادت سیکنڈری میں جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ لیڈ کر رہی ہیں. بالکل. لیکن سر جیسے میں دیکھا کہ پنجاب کے ضمنی انتخابات ہوئے تھے, وہاں پر نون لیگ کو یقیناً شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا. کیا سمجھتے ہیں وجوہات نواز شریف کی نہ ہونا تھا یا کوئی اور وجوہات تھی؟ دیکھیے اس میں کئی وجوہات تھی. ایک وجہ یہ تھی کہ حکومت کا قبول کرنا, پی ایم ایل این کا حکومت کا حصہ بننا, یہ سب سے بڑی وجہ تھی. میں سمجھتا ہوں ذاتی یہ غلطی تھی آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے حکومت کو قبول کر لیا؟ بادل ناخواستہ قبول کیا, مجبوری تھی, ورنہ خدا نہ خواستہ خاکم بدہن یہ ملک ڈیفالٹ کی طرف چلا جاتا. یہ مجبوری چکے ہیں, اب تو ہمارے پاس پیسے نہیں ہے, ڈالرز نہیں ہے قرضوں کی ادائیگی کی واپسی کے لیے. عرض یہ ہے کہ ڈوبتی ناؤ کو, ہچکولے کھاتی ناؤ کو جو کپتان سنبھالنے لگتا ہے تو وہ ہچکولے کھانا ایک سیکنڈ میں بند نہیں ہو سکتی. 4 سال میں جو ناؤ ڈوب رہی تھی اس کو سنبھالنے کے لیے ایک وقت لگے گا. وہ پیچھے آپ کو روکتے ہیں اور آپ ٹھیک ہے سر ساتھ رہے گا. شفقت صاحب, سر تحریک انصاف نے استعفے جمع کروائے تھے, اس کے بعد واپس لینے کا فیصلہ کیوں کیا؟ پھر یہ یو ٹرن کس چیز کا؟ دیکھیں اس کو آپ یو ٹرن کہیں جو مرضی کہیں, یہ پارٹی کا فیصلہ ہوتا ہے. لمحہ بلمحہ جو صورتحال مختلف چینج ہو جاتی ہے تو اس کے مطابق پارٹی کو اپنی پالیسی چینج کرنی ہوتی ہے. جی آپ کو نظر آ رہا ہے ہمارے اندر کا کیا فیصلہ ہے, ہم کیا چاہتے ہیں, یہ تو ہماری لیڈرشپ کو پتہ ہے یا ہمیں پتہ. ہم تو صرف ثاقب بھائی ایک ہمارا ایجنڈا ہے, صرف ہم کہتے ہیں اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن کرواؤ اور اس ملک کی عوام کو اس کا اقتدار ان کو واپس دے دو, اور ہمارا کوئی ایجنڈا نہیں ہے. رہی بات اس وقت پچھلے 40 سال سے 50 سال سے 35 سال سے یہ پارٹیاں حکومت کرتی آ رہی ہیں اور ساری خرابیوں کا ذمہ دار عمران خان کو ٹھہرا رہی ہیں. انڈیا دنیا کی 5ویں معیشت بننے کو جا رہا ہے. پاکستان کے پاس پیاز ٹماٹر خریدنے کے تک کے پیسے نہیں ہیں, وہ وہاں کراچی پہ سڑ رہی گل رہی ہیں پورٹ کے اوپر. تو مقصد یہ ہے کہ ساری خرابیاں انہوں نے پیدا کی. آئی ایم ایف پہ کون لے کے گیا, کیوں لے کے گئے پروگرام میں؟ شروع سے لے کے جاتے ہیں حکومتیں کرتے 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 آج ملک کس نیج پہ آ گئے کہ ہمارے ملک کا ہر چیز کا فیصلہ, چاہے بجلی کے بل ہیں, چاہے پیٹرول ہے, چاہے آٹا چینی گھی, جو بھی چیز آئی ایم ایف کی حکم کے بغیر جو وہ لکھ کے دیں گے وہی ریٹ ہمیں صبح نافذ کرنا پڑے گا. اس میں کون لے کے گیا؟ ٹھیک ہے سر, لیکن سر استعفوں کی بات ہو رہی ہے, وہ تو آپ کے چلے سارے منظور ہو گئے, جو آپ کی منشا بھی تھی, خواہش بھی تھی, آپ چاہتے بھی تھے, لیکن سر اب کیا کریں گے؟ اب کیا آپشن آپ کے پاس موجود ہیں؟ سر وہ تو ہم آپ کو بتائیں گے نا آپشن ہم کیا کریں گے, وہ تو ہم کیا کرنے والے ہیں. ہم تو عوام کی طرف جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, عوام احتجاج بھی کریں گے. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ کرتے آ رہے ہیں. آپ نے اپریل میں بھی کیا تھا, اکتوبر نومبر میں بھی کیا تھا, لیکن سر تب سے لے کر اب تک کوئی راستہ تو بنا نہیں. بس اس وقت خان صاحب نے کچھ نقصان ہو جانا تھا ملک کا. پنڈی سے جب ہم واپسی آئے ہیں ہم نے آپشن یہی رکھا کہ ہم قومی صوبائی اسمبلیوں سے واپسی استعفے دیں گے. ادروائز عوام تو تیار تھی
कि इस हुकूमत को, PDM के टोले को जो नालायल बैठ गया इस हुकूमत में, इसको उठा के बाहर फेंके। इंतशार होना था, मुल्क का नुकसान होना था। यानी कि अभी उनका लॉन्ग मार्च हो सकता है, बिल्कुल या एक एहतजाज होगा? बिल्कुल एहतजाज, लॉन्ग मार्च भी हो सकता है, एहतजाज भी हो सकता है, कोर्ट भी हम जा रहे हैं मोहसिन नकवी के खिलाफ। तो हम तो ये, हमारा तो ये मुतालबा है, इनको डर किस बात का, इलेक्शन करें, जान छुड़ाएं बस। ठीक है सर, ये बताइएगा कि पंजाब और KPK की असेंबली तो आपने तहलील कर दी, आपके इस्तीफे भी मंजूर हो गए, लेकिन सर इन सब के बावजूद भी आप पहले कहते थे इंतखाबात हो जाएंगे, हम तीनों काम करेंगे, लेकिन सर हो गए इंतखाबात की, अभी तक राह हमवार होती नजर नहीं आ रही। दरमी है ना। तो सर क्या आम इंतखाबात हो पाएंगे आपकी राय में? बिल्कुल आखिरी हल यही है, जिस मर्जी पाकिस्तान करवाते नहीं है, वो कहते हैं हम नहीं करवाते, बैठे हैं, जो मर्जी कर रहे करो आप। नून लीग वाले कहते हैं, PDM कहती है। तो फिर तो ये इस मुल्क में गुंडागर्दी है, बदमाशी है, फिर उसका हल अवाम निकालेगी ना। अवाम का सब्र का पैमाना लबरेज होगा, और फिर वही होगा जो श्रीलंका में हुआ है, जो और दूसरे ममालिक में इनकलाब जब तुर्की में हुआ है, ऐसा ही होगा। फिर वो आपके सामने होगा जो कुछ भी होगा, क्योंकि पाकिस्तान की अवाम ना समझ आती है। पंजाब और KP में जो इस्तीफे भी उन्होंने दे दिए, असेंबली तहरीर कर दी, कांग्रेस असेंबली के तमाम इस्तीफे मंजूर हो गए, सर अब क्या चाहते हैं ये लोग? इंतखाबात अब क्यों नहीं जा रहे? इंतखाबात में, आम इंतखाबात जो इनका जरीना मुतालबा है। सर मैं बहुत सिंपल से इसमें गुजारिश करूंगा। पहली बात, वो मेरे भाई ने, मैं भी पॉलिटिकल वर्कर, मैं ईमान की हद तक सिद्ध के दिल से मैं यकीन रखता हूं कि अवाम को हक के हाकमियत दिया जाना चाहिए, जो आज तक मैं आई एम 100% श्योर एंड एग्री कि आज तक एस्टेब्लिशमेंट ने किसी को पूरी पावर्स डिलीवर नहीं की। सर ये अपनी गलती है पॉलिटिशियंस की कि वो उसके नतीजे में इमरान खान साहब को पहली बार निकाला गया। नवाज शरीफ साहब के साथ ये पहली बार नहीं हुआ। 99 में क्या हुआ, उससे पहले क्या हुआ? जमहूरी हुकूमतें हमेशा से इन साजिशों की वजह से इक़्तिदार से महरूम होती रही, लेकिन इमरान खान साहब का और PMLN का फर्क ये है कि इमरान खान साहब के पास सोल मैंडेट नहीं था, वो तो सिंपल मेजोरिटी नहीं रखते थे। वो बैसाखियां बाप नाम की एक पार्टी बनाई गई, MQM को उनके पलड़े में डाला अभी तो गया। आपके पास नहीं है ना, इत्तेहाद जमातों ने इत्तेहाद किया तभी आप हुकूमत में आए ना। अर्ज सादा सी है कि हम हुकूमत में आए हैं, अब आए हैं, जो इंटरिम गवर्नमेंट लिए वो लिए PDM में, और वो पहले से अलायंस बन चुका था, हुकूमत के लिए नहीं बना था। पहली मेरी रिक्वेस्ट ये है, इस चीज को जो है वो आप मलूज़े खाते रखें। PTI जो थी, जो सोल क्लेम करते हैं, वो काफ लीग और क्या क्या 9 पार्टियों के इश्तराक से बैसाखियों से इक़्तिदार में आए, आईनी तरीके से हमने कबूल कर लिया, बादिल नाखासा। और आईनी तरीके से जब वो पार्टियां जो इनके अलायंस थी उन्होंने साथ छोड़ दिया, तो इमरान खान साहब को जाना, दिल का जाना ठहर गया। अब जिस तरीके से वो आए थे, जिस तरीके से फोर्सफुली उन्हें लाया गया था, और जिस तरीके से एस्टेब्लिशमेंट ने उनको बिठाया था, उनके ताल्लुकात जो है कशीदा हुए, वो साइलेंट हो गए और वो वापस चले गए। अब इशू इज दिस, जो बात करने वाली है वो है, क्या आया मुल्क में आइंदा ऐसे कोई एस्टेब्लिशमेंट की मामला से पार्टी ना आए? कभी ऐसा उन्होंने मुतालबा किया? नहीं। वो कहते हैं जनाब आप न्यूट्रल क्यों होते हैं, यानी कि गैर आईनी तौर पर उनको वो उकसा रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट गैर आईनी रास्ता अडॉप्ट करे और सिविल मामलात में मुदाखलत करे, जो एक उनका गैर आईनी मुतालबा है। सेकंड वन, जिन चीजों पर मैं उनके, ये तो बहुत गलत रवैया अपनाया हुआ है। आज तक जिस एस्टेब्लिशमेंट ने जिसको निकाला है, उसने एस्टेब्लिशमेंट के रोल पर तनकीद की, कभी भी ये नहीं कहा कि एस्टेब्लिशमेंट को जो है वो मुदाखलत करनी चाहिए। ये पहली बार प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल क्यों हो गई है। न्यूट्रल तो जानवर होते हैं, आप आए और मुदाखलत करें। मैं कहता हूं कि आईने पाकिस्तान में वो कौन सी शिक है जिसके तहत एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की हैसियत ये होती है, वजीर आजम के मातहत वजीर दिफा के मातहत जो है वो सेक्रेटरी दिफा होते हैं, और एक सेक्रेटरी दिफा नोटिफाई करके उसको डिसमिस कर सकता है। लेकिन सर इस बात का मियां साहब एतराफ कर चुके हैं कि हमारी सबसे बड़ी गलती हुकूमत में आना था, उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया है। मैं भी कहता हूं कि बादिल नाखास्ता पाकिस्तान को बचाने के लिए PMLN ने ये जो इनका जो कूड़ा करकट का ढेर था, 8 महीने आपको हो चुके हैं, 9 महीने से 9 महीनों में अपनी गवर्नमेंट ने क्या है, क्या रिलीफ दिया? सर आपका बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज साहब, फजल रहमान साहब डेली प्रोटेस्ट के लिए इस्लामाबाद जाते हैं, लॉन्ग मार्च करते थे, हम आ रहे हैं जा रहे हैं, लेकिन सर अब महंगाई उससे डबल हो चुकी है, पाकिस्तान डिफॉल्ट के करीब है, कर्जों के पैसे नहीं है आपके पास, अद्वियात के, पेट्रोल के, तो सर यही परफॉर्मेंस है 9 महीने की आपकी। एक सुने, ये जो नताइज निकल रहे हैं वो 4 साल में जो नैब का इदारा इन्होंने गैर कानूनी तौर पर एक्टिवेट किया, जो बिजनेस क्लास को उठाया गया। मैं ये सवाल पूछता हूँ कि जो बिजनेस क्लास थी पूरी दुनिया में,
उनको अप्रिशिएट किया जाता है। इंडिया ने पिछले 10 सालों में दुनिया में शायद 267 या समथिंग बिलियनर्स है, उनमें से 95 इंडिया में है। आज इंडिया के जो है टॉप 10 में 2 बिलियनर्स चले गए हैं। इंडिया ने कारोबार को, बिजनेस क्लास को प्रमोट किया और हमारे यहाँ उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन की गई जो 4 साल। अब सुन लेकिन सर, मैं उसी बुनियाद का जवाब दे रहा आपने रखी थी, हूँ। सर। नेवर एवर नैब किसने बनाई है? हमने बनाई थी। बिजनेस क्लास को किसने थ्रेट किया? यहाँ पर अभी ये शेख शाहिद जमाल साहब थे, यहाँ मुल्तान के बहुत बड़े प्रॉपर्टी डेवलपर थे। मुझे बताए वो कौन से हुकूमती ओहदे पर रहे थे कि उनको इतने साल कैद बंद रखा गया। जिस बंदे के पास जो है क्रेडिबिलिटी थी, जो बंदा लोगों को रोजगार दे सकता था, वो बेचारा इज्जत बचाता हुआ इस मुल्क से भाग गया। जब जिसके पास सरमाया था वो ट्रैवल कर गया, हमारी इंडस्ट्री जो है वो शिफ्ट कर दी गई, तो पैसा कहां से आएगा? दरख्तों पर उगता है। इसके लिए पॉलिसियां बनाई जाती हैं, पूरी दुनिया में इंडस्ट्री को प्रमोट किया जाता है। हमारी मुझे बताएं कि कौन सी एक्सपोर्ट्स हैं, किस चीज को प्रमोट किया गया? ये जो नताइज है, हर एक्ट का एक रिएक्शन, हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है। तो ये जो 4 साल एक्शन फरमाया गया है, आज मुल्क जिस सूरत हाल में है, ये खान साहब की उन गलतियों का लेकिन सर, आप तो कहते थे, आपकी जमात कहती थी साहबदार साहब आएंगे, दूध और शहद की नहरें बहा देंगे, लेकिन सर उनके आते हालात मजीद खराब हो गए। मुफ्ता साहब के होते हुए चले, उन्होंने डबल महंगाई कर दी, लेकिन कम से कम हालात तो बेहतरीन किसी हद तक तो थे ना। लेकिन साहबदार साहब आए, हालात मजीद खराब हो गए। सर देखें, अर्ज ये है, हालात जो है वो संभल रहे हैं और पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह डिफॉल्ट से बच गया है। बहुत सारे एग्रीमेंट्स हो चुके हैं, बहुत सारी हमें जो है वो अभी आने वाले दिनों में खुशखबरियां मिलेगी और अल्लाह ताला इस मुल्क को कायम रखे। और मुझे आज भी याद है, मिफ्ता इस्माइल साहब एक बार एक टीवी चैनल पर इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि आपको जो फैसले ले रहे हैं, आपको पता है इसका नुकसान होगा। उसने कहा जी, मुझे अगर कोई दुनिया में जानता है तो आज पाकिस्तान की वजह से है। अगर उसने कहा जी फर्ज करें हमारी पार्टी ही डूब जाए और हम एक इलेक्शन हार भी जाए, 5 साल अपोजिशन में हम क्यों नहीं बैठ सकते? हम इस मुल्क के लिए किसी हद तक भी नुकसान बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन इस मुल्क को बचाएंगे। तो हम इस डूबती नाव को संभालने की कोशिश कर रहे हैं और हत्ता इम्कान हद तक हम उस खतरे से बाहर निकल आए हैं। ये टाइम लगेगा। ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया। शफकत साहब, वो तो कहती है हमने 9 माह के अंदर आके पाकिस्तान को बचाया है, पाकिस्तान डूब रहा था, डिफॉल्ट कर रहा था, पाकिस्तान एक ट्रैक पे असर, क्या वाकई ऐसा है? देखें, ये तो सबके सामने है कि जब से ये हुकूमत आई है, इन्होंने नेब को ख़त्म किया, अपने जितने केसेस हैं सारे दूध के धुले हो गए हैं, सब इन्होंने अपने केसेस ख़त्म कराए। अभी तक तो उनकी यही प्रोग्रेस है, इन्होंने अपने केसेस ख़त्म कराए हैं। मेरा इनसे ये सवाल है कि 30-40 साल से आप पंजाब में हुकूमत कर रहे हैं, 3 दफ़ा वज़ीर आज़म में नवाज शरीफ बनाया है, 1 दफ़ा अब शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बनाया है, फिर अब तुम्हारी हुकूमतें चलती रही हैं दीगर सूबों में भी, और 99 में तो आपके पास बहुत सिंगल मेजॉरिटी थी, आप जो मर्जी करते। तो आज जितनी सारी खराबियों का आप इमरान खान को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, तो खान साहब की और अब की सूरत हाल आप देख लें कि इस वक्त पाकिस्तान में कितने, बल्कि पाकिस्तान में तो जो ओवरसीज पाकिस्तान का आपने हक मारा, अब आप उन्हीं से कह रहे हो कि हमें जनाब पैसे भेजें, डॉलर भेजें। उनको तो आपने वोट का हक नहीं दिया। पाकिस्तान में डॉलर आने का तो वाहिद वही जरिया था, या फिर जो बच्चे अमेजोन के जरिए या दूसरे जरिए कंप्यूटर से जो कारोबार कर रहे हैं डॉलर बाहर से आ रहे हैं, और तो कोई जरिए नहीं था। तो मैं ये कहूँगा एस्टेब्लिशमेंट की भाई से इतफाक करूँगा, एस्टेब्लिशमेंट ने हमेशा पाकिस्तान की जो जितनी भी हुकूमतें बनी हैं उसके, ये तो अब सारा निज़ाम नंगा हो गया ना। ये तो खान साहब को इनको क्रेडिट देना चाहिए। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि जितने भी पाकिस्तान के इदारे हैं, जितने भी एस्टेब्लिशमेंट है या जो भी करता धरते हैं, उन सबको चाहिए कि पाकिस्तान की अवाम की तरफ देखेंगे वो क्या चाह रहे हैं। पाकिस्तान की अवाम इमरान खान को चाहती है, सब मिल बैठे और नेशनल प्लान कर। आप बात करते हैं इंतखाबात की, इंतखाबात के बाद आपके पास क्या ऑप्शन होंगे? आपने भी तो आके महंगाई करनी है ना, आप और क्या करेंगे? देखिए, जितने चैलेंज हैं इसमें कोई शक नहीं है कि जो मुल्क जिस नेच पे इन्होंने लाके खड़ा कर दिया है, महंगाई तो होगी और हो रही है, लेकिन हमने पहले भी किफायतशारी की पॉलिसी को अपनाया था। हमने जो अल्ले तल्ले हैं, करप्शन के जो केसेस हैं, जो करप्शन का माल है, हमने उस पर हाथ डालना है। हमने 3 साल में कुछ भी नहीं हुआ। सर 3 साल, 3.5 70 साल का गन 3-3.5 साल में कैसे एक शख्स, 2 साल तो कोरोना के गुजर गए। एहतसाब का मौका दिया गया था, आवाम ने इस वजह से वोट दिया था कि एहतसाब होगा। जो आप कहते थे चोर, करप्ट, लुटेरे, डाकू, इन्हीं से पैसे निकालेंगे। सर 1 रुपया नहीं निकालते। साकिब भाई, ये निज़ाम इतना मफलूज है, इतना ये पंजे गाड़े हुए इस माफिया ने, इस निज़ाम के अंदर इत्तेसाब अगला इमरान खान 3-3.5 साल में, जिसमें 2 साल कोरोना के, वो क्या करे? अभी
लाइन पे मुल्क चला था और ये जनाब ये रजीम चेंज आ गया। मेहमानों का बहुत शुक्रिया मेरे साथ मौजूद थे। जिस तरह आज हमने बात की पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल पंजाब के अंदर जो इंतखाबात की बात हो रही है और पंजाब का निगरान सेटअप है उस पर भी आज हमने बात की, और बिलखुसूस आम इंतखाबात के ऊपर, पाकिस्तान इकोनॉमी के ऊपर कि अब अगला सेट क्या प्लान होगा, क्या इंतखाबात के बाद भी कोई राह हमवार होगी पाकिस्तान की इकोनॉमी के बेहतरी की, तो इन सब पर भी बात करेंगे। लेकिन आज तक के लिए इतना ही, मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह ने